अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज का हमने मौज़ू जो है जो रखा है वो इस्लाम और मुसलमान है। और इसमें जो है हम थोड़ा-सा कुछ हक़ाइक़ को समझने की कोशिश करेंगे कि इन चीज़ों की हमारे नज़दीक क्या वैल्यूज़ हैं इस्लाम की, और मुसलमान एक लफ्ज़ है तो उसको हम किस तरह से हम अपने आप को मुसलमान कहते हैं। तो उसमें जो है हमारे पास क्या हमारे ज़हनी नशोनुमा और हमारा इर्तिका का सफ़र किस तरह से जारी और सारी होता है, जिसकी वजह से हम अपने आप को मुसलमान कहते हैं। और इसमें इस मौज़ू का चुनाव की वजह ये भी है कि हम अपने आप को पहचान सकें और अपने वजूद के एतबार से जो है अपनी एक कद्र को, जो हम इस कायनात में आए हैं और हम इस दुनिया में मौजूद हैं, तो हम उसको अहसन तरीके से समझने की कोशिश करें। अगर हम देखें और सोचें तो इसमें ऐसा है कि अगर एक बच्चा किसी घर में पैदा होता है तो उसके माँ-बाप किसी मज़हब से वाबस्ता होते हैं। तो अगर हम मुसलमान की बात करें कि लोग अपने आप को मुसलमान कहते हैं, तो एक ये हमारे अंदर पहलू ज़रूर होना चाहिए कि हमें जो है इल्म हासिल करने की जुस्तजू रखनी चाहिए। इल्म हासिल करने की जुस्तजू से मुराद ये है कि अगर एक बच्चा किसी घर में पैदा हुआ है और किसी मकतबा फ़िक्र से वाबस्ता है, तो उसको तो वो मकतबा फ़िक्र क्योंकि बचपन से मिला है, तो उसके नज़दीक वो बहुत काबिल क़द्र होता है और वो उसकी ताज़ीम भी करता है। लेकिन हमें थोड़ी-सी रियलिटीज़ और फैक्ट्स की तरफ जाना चाहिए। अ, अगर ज़ाती तौर पर मेरी बात की जाए, तो मैं तो तमाम मकातिब फ़िक्र के साथ उठता बैठता हूँ और उनसे जो है इल्मी मुबाहिसों में शरीक होने की कोशिश करता हूँ उनके साथ। लेकिन इस वक़्त का जो एक हमारा मुद्दा है वो ये है कि अगर एक बच्चा पैदा हुआ मुसलमान कहते हुए घराने में, और फिर जो है उसके अम्मी-अब्बू मुसलमान थे, तो वो मुसलमान है। लेकिन हमारे पास एक सोचने का मेयार ये भी है कि बिलफ़र्ज़ अगर बच्चा किसी हिंदू घराने या क्रिश्चियन घराने या किसी गैर मज़हब के यहाँ पैदा हो जाता, तो क्या वो फिर इसी तरह से हिंदुइज़्म पे मरता या क्रिश्चियनिटी पे मरता? यहाँ मेरी कोई ऐसी अ, दिल आज़ारी करना मकसद नहीं है किसी का भी, लेकिन ये एक सोचने का मेयार है कि जो है हम क्यों चीज़ों को जो है उस तरह से देखते हैं जिस तरह से वो हमें नज़र आ रही होती हैं। हमें मुख्तलिफ़ नुक्ता नज़र से चीज़ों को देखना चाहिए। यानी ये है कि अगर हम किसी ऐसे घर में पैदा हुए हैं जो मुसलमान घराना है, और जो है वो लोग अपने आप की एक रवायात की पासदारी कर रहे हैं, तो एक बच्चे पे ये लाजिम है, ये क्योंकि हमारे ऊपर शऊर भी एक हुज्जत की मानिंद है कि हमें अपने शऊरी सफ़र का अहाता करना चाहिए और हमें दीन को समझने की कोशिश करनी चाहिए। दीन को समझने से मुराद ये है कि हम वो इल्म हासिल करें जो हमारे दीन का इल्म है, जो हमारे मज़हब का इल्म है, ताकि हम मुसलमान हैं तो हम उस चीज़ को अंडरस्टैंड कर सकें कि हम मुसलमान क्यों हैं और हमारी ज़िंदगी का मकसद, बुनियादी मकसद क्या है। आज के माशरे में अगर हम देखें तो लोग नफ्सियाती इज़्तिरार में मुब्तला हैं और उनको अपनी समत मुतय्यन करने में बहुत सी मुश्किलात आती हैं। तो वो समत मुतय्यन करने में मुश्किलात की एक बुनियादी वजह ये भी है कि लोग अपनी ज़िंदगी का कोई मकसद तय नहीं कर पाते। मकसद से मुराद ये है कि एक हमारे पास मुआशी मकसद होता है, एक मकसद हमारी ज़ात से वाबस्ता होता है। मिसाल के तौर पर हमारी ज़िंदगी का मकसद फॉर एटर्नल लाइफ क्या है? हम एटर्निटी को किस तरह से देखते हैं? क्या हमने कोई इस तरह के अपने कायदे बनाए हुए हैं कि हम ज़िंदगी के बाद की ज़िंदगी के बारे में सोचें? तो हमारे पास जो मज़हब हम तक पहुँचा है वो हमारे अतराफ़ से हमने जो है लोगों की सोहबतों से सीखा है। तो हमें उन सोहबतों को रखते हुए, मद्देनज़र रखते हुए, फिर हमें इल्मी असास की तस्दीक ज़रूर करनी चाहिए। यानी ये है कि हम खुद से जो है कुरान मजीद का मुतालिया करें, उसका तर्जुमा पढ़ें, उसको समझने की कोशिश करें, और हमारे पास जो अहादीस का ज़ख़ीरा है हम उसको समझें, और हम ये चीज़ को डिटरमाइन करें कि हमारी डिटर्मिनेशन ये हो कि हम जो कर रहे हैं, जिस चीज़ को दीन समझ के कर रहे हैं, आया कि वो दीन में मौजूद है या नहीं है। दूसरा, हम दीन को कैसे समझ सकते हैं कि वो चीज़ दीन है या नहीं है? तो हमारे पास हमारे उसवा हुस्ना मौजूद है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात मौजूद हैं, और वो हम पे आखिरी नबी और रसूल हैं। तो हमें जो है उनकी ज़िंदगी को देखना चाहिए, वो भी मुस्तनद रवायात में, क्योंकि आज हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद के एक काफ़ी अरसे बाद इस वक्त हम मौजूद हैं। मतलब उनके और हमारे दरमियान में एक बहुत बड़ा एक इफ्तराक है, वो हमसे बहुत पहले आए थे। तो हम इन चीज़ों की तस्दीक करें कि जो चीज़ें उनसे वाबस्ता करके हमें बताई जाती हैं, उनसे निस्बत दी जाती है, आया कि वो रवायात सही हैं,
اور ان کے اندر ان کے مفاہیم کیا ہیں، ان چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کریں تاکہ ہم جو ہے بہتر زندگی کی طرف جا سکیں۔ ہماری زندگی اور ہمارے وجود کا بنیادی مقصد یہی ہونا چاہیے کہ ہم اس طرح سے سمجھیں کہ جو چیز بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے عمل سے موجود ہے اور ان سے ثابت ہے، تو وہ چیز بالکل دین ہوتی ہے۔ باقی جو ہے ہمارے پاس آج کے جو ہم معاشرے کی بات کریں تو اس میں جو نوجوان نسل ہے، بہت پڑھے لکھے لوگ ایسے دیکھے جا رہے ہیں، پڑھے لکھے نوجوان نسل ہیں جو دین سے دوری کا سبب جو بن رہا ہے وہ اس وجہ سے بن رہا ہے کیونکہ ہمارے پاس لیفٹسٹ تحریکیں موجود ہیں، ہمارے پاس جو ہے وہ لیفٹسٹ تحریکیں بہت اچھے بولنے والے سمجھنے والے لوگ ہوتے ہیں، لیکن کیونکہ وہ کبھی بھی دینی تعلیم کی طرف جاتے نہیں ہیں یا ان کے اوپر اس طرح کی کیفیات طاری رہتی ہیں کہ وہ دین کی طرف جانے کی کوشش نہیں کرتے ہیں، اس وجہ سے وہ ڈائریکٹ فلسفہ پڑھنا شروع کرتے ہیں۔ جب انسان فلسفہ پڑھتا ہے تو بہت سے فلسفی مختلف مذاہب سے اور مختلف نقطۂ نظر سے بات کرنے والے لوگ جب ان کی ذہن پر اثر انداز ہوتے ہیں تو وہ ہلکے ہلکے دین سے دوری کا باعث بھی بن سکتے ہیں۔ ہمیں کسی چیز کو بھی عجلت میں نہیں پڑھنا ہے کہ ہم آج ہمارے جو معاشرے میں سب سے بڑی ایک خامی ہے وہ یہ بھی ہے کہ جو علم ہم کو ملتا ہے، ہمیں کسی نے کوئی بات بتائی، وہ اسلامی بات ہو اور جو ہے ہم اس میں فوراً ایمان لے آتے ہیں۔ ہمیں چیزوں کی پہلے تحقیق کرنی چاہیے اور ہم عجلت میں فوراً فیصلے کر لیتے ہیں کہ یہ چیز ایسے ہی ہوگی۔ ہمیں بہت اطمینان سے اپنی دینی روایات کا پاس رکھنا چاہیے، ان کو پڑھنا چاہیے، ان کو سمجھنا چاہیے اور پھر ہماری زندگی کا جو مقصد ہے ہمیں اس کے لیے کوئی راہ متعین کرنی چاہیے، نہ کہ ہم جو چیز سنیں، جو چیز ہمیں کہیں سے مل جائے ہم اس کو فوراً ہی دین بنا کے اپنے اوپر طاری کر لیں۔ اس میں ہمارے پاس یہ امکانات بھی موجود ہوتے ہیں کہ اگر ہم بغیر تصدیق کے اس طرح کا کام کریں گے تو جس عمل پہ ہم کھڑے ہوں گے اور جس زندگی کو ہم گزار رہے ہوں گے وہ بہت ہی ان ریئل زندگی ہو جائے گی، دین کو اگر ہم دین کے حساب سے بات کریں۔ ادروائز یہ ہے کہ ہمارے پاس روایات موجود ہیں اور ہمارے پاس کتاب موجود ہے تو ہم اس سے مدد حاصل کریں اور ہم اس کو پڑھ کر اپنے دین کے لیے وہ راہ متعین کریں جو ہمارے ایٹرنل لائف کی طرف ہم کو معاونت ہماری کر سکے۔ تو اس ویڈیو کا مقصد بنیادی طور پر یہ تھا، اگلی ویڈیو میں بھی اسی پہ ڈسکس کریں گے کیونکہ ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم شارٹ ویڈیوز بنائیں۔ بہت طویل ویڈیوز ہوتی ہے تو لوگوں کے مصروف وقتوں میں سے ان کو دیکھنا دشواری بھی محسوس کرتے ہیں وہ، تو ہم جو ہے چھوٹی چھوٹے ویڈیوز میں ہم اگلے ٹاپک میں بھی اسی ٹاپک کو کنٹینیو کریں گے کہ ہمارے پاس لیفٹسٹ کی جو تحریکیں ہیں اور ہمارے پاس جو دین ہم پہ جس سورس سے پہنچا ہے ہم اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، کیونکہ ہم سب طالب علم ہیں۔ یہ جو ویڈیو بن رہی ہے تو ہم لوگ طالب علم ہیں، تو ہم چیزوں کو کوئی فیصلہ صادر کرنے کے لیے یہ ویڈیو نہیں بنا رہے ہیں، ہم تو شعور کی طرف دعوت دے رہے ہیں تاکہ ہم جو ہے دین کو اچھی طرح سے سمجھ پائیں اور ایک معاشرے میں جو ہے خوبصورتی کا معیار دین کو ملوز خاطر رکھتے ہوئے کس طرح سے پیدا کیا جا سکتا ہے اس پہ بات کریں اور ہم علمی نشو و نما کے سفر کی بات کریں اور ایز اے مسلمان ہماری جو ذمہ داریاں ہیں ہم ان کو سمجھ سکیں اور اپنی راہ متعین کر سکیں۔ تو اگلے ٹاپک میں ہمیں دین کو اخذ کرنے کے لیے کیا کلیات ہونے چاہیے اور لیفٹسٹ تحریک یا جو اس طرح کے لوگ ہیں جو ایتھیزم سے ریلیٹڈ ہیں، دہریت سے ریلیٹڈ ہیں، ہم ان پہ بات کریں کہ ان کے لیے ان کی جانب ہمارا کیا قدم ہونا چاہیے اور ہم کو علم پہ کس طرح سے اطمینان حاصل ہونا چاہیے کہ جو چیز ہم تک پہنچی ہے جس کو اسلام کہا گیا ہے یا ہم یہ کہہ سکتے ہیں وہ روایات ہم تک پہنچائی گئی ہیں، تو ان پہ ہمیں اطمینان کیسے ہوگا کہ آیا کہ وہ صحیح ہیں یا نہیں ہیں اور ہم کس طرح سے اپنے مقصد کی طرف آگے بڑھ سکیں۔ تو بہت شکریہ ناظرین، اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، اسی ٹاپک کو ڈسکس کریں گے، اسی کو کنٹینیو کریں گے اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ آپ لوگوں کے جو بھی سوالات ہوں آپ وہ ہمیں بتا سکتے ہیں، ہمیں بہت خوشی ہوگی، باعث مسرت ہوگا کہ آپ لوگ اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کریں اور ہمیں جو ہے مختلف قسم کی سوالات بھی کریں تو ہم اس کی جواب دینے کی کوشش کریں گے اور ہماری بھی اصلاح فرمائیں جہاں پہ ہم غلط ہوں، تو ہم خود چاہ رہے ہیں کہ اس علمی نشو و نما میں ہمیں دوسروں کی معاونت حاصل ہو، کیونکہ علم ایک شخص کی میراث نہیں ہے بلکہ یہ تو ایک سفر ہے جس کو بہت سارے لوگ مل کر طے کریں تو ہم ایک معاشرے میں فلاح و بہبود اور معاشرے میں ایک بہت اچھا نسق قائم کر سکتے ہیں جس سے ہماری آنے والی نسل جو ہے وہ بہت زیادہ افادہ حاصل کریں گی اور یہ چیز پھر آہستہ آہستہ افادہ عام ہو جائے گی۔ بہت شکریہ ناظرین، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔